नमस्कार, मल्टी पॉडकास्ट चैनल में आपका एक बार फिर से स्वागत है। मैं मेवात क्षेत्र से संतोष बात कर रहा हूँ। तो आज हम चर्चा करने वाले हैं अपने इस्लामिक जो पहले ज़माने में जो बात थी वो अब के ज़माने में नहीं है। तो आइए हम कुछ बातें आबिद सर से करते हैं और उनसे कुछ सवाल पूछते हैं। चलिए तो आइए मिलते हैं उनसे। अस्सलाम वालेकुम सर। तो मेरा आपसे सवाल है सर, मैं एक इस्लामिक यानी कि मुस्लिम बहुमूल्य इलाके में रहता हूँ और मैंने अपने बुजुर्गों से सुना भी है और मैंने किताबों में भी पढ़ा है। देखो, किसी धर्म के बारे में जानना कोई बुरी बात नहीं समझता मैं सभी को समानता का अधिकार देता हूँ। और मैंने जहाँ तक देखा है, जो पहले ज़माने में लोग नमाज पढ़ा करते थे और कहा जाता है, इस्लामिक किताबें जब मैंने पढ़ी हैं, जब हमारे बुजुर्गों ने हमें बताया है कि हर मर्ज की दवा है नमाज में। 5 टाइम की नमाज जो पढ़ी जाती है उसमें बहुत सारी चीज़ों का फ़ायदा होता है, घर में बरकतें आती हैं, परिवार खुश रहता है, कुछ हद तक बीमारियां भी ठीक हो जाती है। ऐसा किताबों में लिखा है और ऐसा बुजुर्ग कहते हैं। तो सर, मैं आपसे सवाल करना चाहता हूँ कि क्या पहले ज़माने में जो हुआ करता था वो ठीक था, लेकिन अब ऐसा देखने को नहीं मिल रहा है? क्या वो नमाज बदल चुकी है या फिर लोग उस तरीके से नमाज को पढ़ते नहीं हैं? इसके बारे में आप एक्सप्लेन कर सकते हो हमारे दर्शकों को थोड़ा बहुत? बिल्कुल। देखिए, नमाज जो है वो एक दुआ है और नमाज का मतलब होता है कि आप अल्लाह से रूबरू होते हैं। अच्छा। मेरे हिसाब से इनमें मैं 2 टप्पों में अगर बात कहूँ तो पहले जो लोग थे वो नमाज को अपनी ज़रूरत समझते थे। बिल्कुल। और अब के जो लोग हैं वो नमाज को फ़र्ज समझते हैं, सिर्फ फ़र्ज। ज़रूरत में और फ़र्ज में फ़र्क होता है। फ़र्ज का मतलब ये होता है कि आप काम करेंगे, जो फ़राइज़ हैं उनको आप सही करेंगे और उसके बाद इससे ज़्यादा कुछ नहीं। लेकिन ज़रूरत में ये होता है कि आप अपनी पूरी जी जान लगा देंगे उस काम को करने में। आजकल लोग जाते हैं नमाज पढ़ने, बहुत अच्छी बात है। मैं इसकी एक मिसाल देता हूँ। आप सिर्फ एक मिसाल है, इसका मतलब ये बिल्कुल भी नहीं है कि वो ये पूरी की पूरा एक यूनिवर्स है, जो हमारा ब्रह्मांड है। ब्रह्मांड कहते हो आप उसे, जैसे यूनिवर्स। उस यूनिवर्स में हमारी जो गैलेक्सी है, गैलेक्सी का मतलब ये है कि जो हम देख पाते हैं, जितना भी आप चांद तारों को देख पाते हो, ये एक गैलेक्सी है। ये उस ब्रह्मांड में सिर्फ एक पॉइंट के जैसी है, सिर्फ एक बिंदु। आप पेन से बिंदु हाँ, बनाओ जैसे तो केंद्र उस बिंदु टाइप। बना होता है। और उसमें भी आप पृथ्वी को निकालो, फिर वो और भी छोटा बिंदु। बिल्कुल। फिर उसमें से आप किसी एक देश को निकालो, कितना छोटा हो गया। अब मैं एक मिसाल दे रहा हूं। मान लीजिए आपके घर में आधे घंटे के लिए, या आप जाओ किसी प्राइम मिनिस्टर के घर में जाओ आप, तो जब आप उसके पास बैठे रहोगे तो क्या आप उसके सामने कोई ऐसी हरकत करोगे कि जो उसे पसंद ना आए, या मजाक के टाइप, या कोई बात, या जल्दी जल्दी बोलना, इस तरीके से करोगे? नहीं, बिल्कुल नहीं। बिल्कुल समझ के हर शब्द ही को आप एक तरीके से बोलना पड़ेगा वहां पर। आजकल क्या होता है कि लोग जाते हैं नमाज पढ़ने और 200-300 की स्पीड पर पढ़ते हैं नमाज को। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकिल यौमिद्दीन। हाँ, मतलब समझ में आने वाला तो कोई मतलब नहीं है। इस तरीके से नमाज को पढ़ेंगे और फिर हम उम्मीद करते हैं कि अल्लाह ताला हमारी नमाज को कबूल करे। क्योंकि देखिए, वो इतना बड़ी कायनात का मालिक, उसके सामने आप बैठे हो, और उसके सामने जब आप बैठे हो
ایک چھوٹے سے پرائم منسٹر، چھوٹا سا دیش، چھوٹا سا اس کا پرائم منسٹر، اس کے سامنے آپ بیٹھتے ہو تو اتنے سمجھ کے بولتے ہو، اتنے اچھے سے آپ اپنے کپڑے پہنتے ہو، تب اس کے سامنے بیٹھتے ہو۔ لیکن جب آپ پوری دنیا کے مالک سے ملنے جاتے ہو، نماز پڑھنے کا مطلب ہے کہ اللہ تعالیٰ سے ملاقات کرنا اور روبرو ہو کر کے اس سے مانگنا۔ پوری نماز کا مطلب ہی مانگنا ہوتا ہے، دعا، جب آپ اس کا ترجمہ نکالیں گے۔ اس کے سامنے جب آپ بیٹھتے ہو یا جاتے ہو تو آپ اپنے پہناوے پر بھی فوکس نہیں کرتے ہو، میں نے کپڑے صحیح پہنے ہیں، صحیح طریقے سے پہنے ہیں یا نہیں پہنے۔ اور جب آپ نماز میں پڑھتے ہو، ساری جو ضرورت کی چیزیں ہیں جو آپ پڑھتے ہو، یعنی مانگ نہیں تو ہو گئے، جو دعائیں ہیں، ہاں، وہ ساری کی ساری دعائیں ہوتی ہیں نماز میں، تو آپ انہیں اتنی تیز اسپیڈ سے پڑھتے ہو، اتنی تیز اسپیڈ سے کہ یہ ایسا لگتا ہے کہ بھئی یہ انسان کسی مجبوری سے نماز پڑھ رہا ہے، نہیں تو اسے ضرورت یا نہیں پھر ہے۔ کہنے کو فارملٹی پوری کی جا رہی ہے۔ تو جب آپ خود فارملٹی پوری کر رہے ہو تو نماز کہاں سے قبول ہوگی؟ اگر صحیح طریقے کی بات کی ایک جائے، حدیث ہے، اس میں ایک صحابی تھے، صحابی کہتے ہیں جنہوں نے اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے یا ان کے کہنے پر یا انہیں دیکھ کر کے جو مسلمان ہوئے تھے، ان سبھی کو صحابی کہتے ہیں۔ تو ایک صحابی تھے، جب وہ نماز پڑھتے تھے تو وہ بہت لیٹ تک نیت باندھتے تھے، بہت دیر میں جا کر کے، یعنی سبھی اپنے ٹائم پر ترنت کے ترنت نیت باندھ لیتے تھے، لیکن وہ بہت دیر میں نیت باندھتے تھے۔ تو تب ان سے پوچھا گیا کہ ایسا کیوں بھئی، تم اتنی دیر میں کیوں نیت باندھتے ہو؟ تو انہوں نے کہا کہ بھئی آپ لوگوں کو جلدی کعبہ دکھائی دے جاتا ہے، کعبہ شریف، اور مجھے کچھ دیر میں دکھائی دیتا ہے۔ یعنی وہ بہت دور تھے، جیسے مان لو کہ دوسرے جگہ پر، وہاں سے دیکھنا پاسبل نہیں تھا، تو ان کے جو دھیان تھا وہ اتنا زبردست تھا کہ انہیں کہیں بھی ہو، انہیں وہ احساس رہتا تھا کہ بھئی ہم نماز پڑھ رہے ہیں، تو ساری چیزیں ان کے سامنے آ جاتی تھی۔ تو یہ حدیث صرف یہ بتانے کے لیے کہ بھئی آپ جب نماز پڑھو تو آپ کا پورا کنسنٹریٹ یہ ہونا چاہیے کہ آپ کے سامنے اللہ تعالیٰ خود بیٹھے ہیں اور آپ ان کے سامنے ہو، بالکل آمنے سامنے ہو۔ آپ یہ محسوس کر کے جب نماز پڑھی جاتی ہے تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ آپ کو گرمی کا احساس ہو یا آپ کو سردی کا احساس ہو، یہ ہو ہی نہیں سکتا۔ تو اسی لیے ہمیں یہ دیکھنا چاہیے کہ ہمیں جب نماز پڑھنی چاہیے، نماز پڑھنے کے لیے آپ پہلے تو یہ کرو کہ آپ بہت تسلی سے ساری چیزیں پڑھو، تسلی سے۔ بالکل دوسرا یہ ہے کہ ہر انسان کو نماز ایسی پڑھنی چاہیے کہ یہ سوچ کر کے کہ یہ میری زندگی کی آخری نماز ہے۔ بالکل اگر کوئی انسان یہ ان سب باتوں کو دھیان میں رکھتے ہوئے نماز پڑھے گا تو انشاءاللہ تعالی اس کا دھیان بھی نہیں بھٹکے گا، اور نماز میں، اس کی نماز میں وزن بڑھے گا جو پڑھنے والا ہے نماز، بالکل کیونکہ الفاظ تو وہی رہتے ہیں اور وہی تھے، اللہ کے نبی کے وقت بھی وہی الفاظ تھے، آج بھی وہی الفاظ ہیں، صرف جو الفاظوں کو کہنے والے لوگ ہیں صرف وہ بدلے ہیں۔ تو بس میں اتنا ہی کہنا چاہوں گا اس پر، اور امید کرتا ہوں کہ آپ کو آنسر سمجھ میں آیا۔ بالکل مجھے آنسر سمجھ میں آیا ہے، اور میں اپنے درشکوں سے بس یہی کہنا چاہتا ہوں کہ جو نماز ادا کرنے کا جو طریقہ ہے، بالکل آپ بہت ہی شانتی نما طریقے سے پڑھیں، جو ہمارے نبی کی سنتیں ہیں ان کو ٹھیک ڈھنگ سے ادا کریں۔ تھینک یو، دیکھنے کے لیے بہت بہت دھنیہ واد۔